अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद। मोहतरम सामीन व नाज़रीन हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं शाबान का महीना है और इस महीने में काफ़ी सारे मसाइल लोग पूछते भी हैं। और ये महीना जो है रोज़ों का महीना है, नफल रोज़ों का अहतमाम ज़्यादा करना चाहिए, जिस पे पहले हमारी गुफ्तगू हो चुकी है। तो आज जो अल्लाह ताला की तौफीक से आप भाइयों के सामने गुजारिश करनी है वो है लैलत निस्फ़ शाबान। जो है लैलत निस्फ़ शाबान, जिसे हमारे बर्र सग़ीर में शब बरात के नाम से भी लोग याद करते हैं, बाद लोग उसे लैला मुबारका के नाम से भी याद करते हैं, तो मुख्तलिफ़ अंदाज से वो याद करते हैं। लेकिन इसका शरीयत में क्या सबूत है, क्या इसका वजूद है या नहीं, इसकी हकीकत क्या है, वो मैं आप भाइयों के सामने रखना चाहता हूँ। चंद मिनट में तवज्जो फरमाइए। सबसे पहली बात, इस शब बरात के हवाले से जो दलील दी जाती है वो सूरह दुखान की आयत है कि जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका। ये आयत सूरह दुखान में है कि हमने कुरान मजीद को नाजिल किया है किस में, एक बाबरकत रात में। तो यहाँ क्योंकि लैला मुबारका का लफ्ज़ है तो इसलिए इसको दलील बनाया गया है कि देखो ये लैला मुबारका से मुराद शब बरात है, लैलत निस्फ़ शाबान है। हालांकि हकीकत ये बात नहीं है, हकीकत में ये बात गलत है, क्योंकि अगर मान लेते हैं कि लैलतुल क़द्र का लफ्ज़ अलहदा है और यहाँ लैला मुबारका है, लिहाजा लैला मुबारका से मुराद शब बरात या 14 शाबान की रात है, तो इस लैला मुबारका के पीछे जो लफ्ज़ है इन्ना अनज़लनाहु, कि हमने इस कुरान मजीद को नाजिल किया, तो सेम यही लफ्ज़ दूसरी जगह पर भी मौजूद है कि हमने कुरान मजीद को नाजिल किया फी लैलतिल मुबारका, बाबरकत रात के अंदर। तो हम ये मसला कुरान से ही पूछ लेते हैं कि वो लैला मुबारका कि जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ वो कौन सी रात है। तो कुरान में ये जवाब मौजूद है कि इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने इसको नाजिल किया लैलतुल क़द्र में, यानी नुज़ूल कुरान जो है वो लैला मुबारका में हुआ। कौन सी लैला मुबारका, जो कि लैलतुल क़द्र है। इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, सेम यही लफ्ज़ इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका, सूरत दुखान में वहाँ लैला मुबारका का लफ्ज़ है, और इसी तरह सूरत क़द्र में इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र का लफ्ज़ है। कुरान ने हमें बता दिया लैला मुबारका जिसमें वो नाजिल हुआ, नुज़ूल कुरान वाली रात वो लैलतुल क़द्र वाली रात है। फिर कुरान से पूछते हैं कि वो लैलतुल क़द्र शाबान में है या रमज़ान में है, तो कुरान खुद जवाब देता है कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, कि रमज़ान मुबारक वो महीना है जिसमें शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ। अब जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ वो तो लैलतुल क़द्र की रात है, और कहाँ है वो, किस महीने में है, वो शहर रमज़ान है, वो रमज़ान का महीना है जिसमें नुज़ूल कुरान है। रात भी रमज़ान की है और रात वो लैलतुल क़द्र की है। लैला मुबारका लैला क़द्र को ही कहा गया है अजीज भाइयों। इसलिए पहले तो ये बात समझें, जो लोग कहते हैं कि नहीं ये शब बरात है, अलहदा रात है और वो अलहदा है, वो बात गलत है, क्योंकि इसी लफ्ज़ के साथ नुज़ूल कुरान का तज़किरा है, इसी रात के साथ नुज़ूल कुरान। तो सबको पता है नुज़ूल कुरान रमज़ान में हुआ। तो आइए शाबान की इस रात जो हमारे लोग क्या करते हैं, सारी रात मीठा बनाते हैं, सुबह मीठा तकसीम करते हैं। याद रखिए बिदअत जो होती है इलाकाई होती है, सुन्नत इंटरनेशनल होती है,
ليلت نصف شعبان سے متعلق کوئی صحیح حدیث نہیں ملتی، یا تو کوئی ملے گی موضوع ہے، کوئی ضعیف ہے، صحیح حدیث سے اس کا کوئی فضیلت کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ تو اس رات جو لوگ عبادت کو لیے خاص کرتے ہیں یا میٹھا بنا کے صبح تقسیم کرتے ہیں، اب تو جدید انداز آ گیا ہے، پٹاخے چلاتے ہیں۔ اب یہ کون سی عبادت ہے بھی؟ یہ شب برات میں یا اس رات کوئی ایسی رات بتا دے اسلام میں جس میں پٹاخے یا اس طرح کا کوئی کام کیا گیا ہو۔ اس لیے بدعت ہر علاقے کی اپنی اپنی ہوتی ہے۔ اس مہینے میں صرف روزے رکھنے ہیں کثرت کے ساتھ، وہی سنت سے ثابت ہے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جب پوچھا گیا بھی روزے آپ کیوں رکھتے ہیں، تو آپ نے کیا فرمایا؟ یہ ایسا مہینہ ہے کہ ترفع فی الاعمال، اس کے اندر اعمال اللہ کے ہاں وہ سالانہ رپورٹ پیش کی جاتی ہے، سالانہ رپورٹ اللہ کے ہاں پیش ہوتی ہے۔ تو اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ روزے رکھنے چاہیے۔ محبوب کائنات فرماتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ جب میری رپورٹ اللہ کے ہاں پیش ہو تو میں روزے کی حالت میں ہوں۔ لہذا شب برات کے حوالے سے آج ہمارے ملکوں میں، پاکستان میں، بر صغیر کے اندر یعنی افغانستان میں، ہندوستان میں، بنگلہ دیش میں، سری لنکا میں وغیرہ وغیرہ، ان ملکوں میں اس رات کے اندر جو ایک تصور ہے کہ روحیں لوٹائی جاتی ہیں، تقدیر بنائی جاتی ہے، فیصلے کیے جاتے، یاد رکھیے تقدیر وہی ہے جو انسان کے پیٹ میں جب بچہ موجود ہوتا ہے 4 مہینے کا، روح تب پھونکی جاتی ہے، تب ہی اس کی تقدیر لکھ دی جاتی ہے، تب ہی اس کی تقدیر لکھ دی جاتی ہے۔ تو اس لیے اس تقدیر پر ایمان ہے۔ ہاں اس مہینے میں رپورٹ پیش ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ رپورٹ اللہ کے ہاں پیش ہوتی ہے۔ کیا آپ لوگ انصاف سے کہہ سکتے ہو کہ یہ پٹاخے مارنا یہ عبادت ہے؟ شب برات کو پٹاخے چلانا عبادت ہے؟ جائیں اہل تشیع سے پوچھیں شب برات کے حوالے سے، یہ لیلت نصف شعبان کے حوالے سے، تو اہل تشیع کہتے ہیں یہ رات ہماری ہے۔ وہ کیسے؟ آپ ان کے پروگرام سنیں، وہ خود کہتے ہیں ہماری ہے، کیونکہ ہمارا 12واں امام جو ہے وہ اس رات پیدا ہوا ہے، 12واں امام وہ اس رات پیدا ہوا ہے، اور جو غار میں بیٹھا ہے۔ آپ یہ جو چینل ہے جیو نیوز، اس جیو ٹی وی کے اوپر عالم آن لائن جو پروگرام ہوتا تھا، اس کے اندر ایک بار یہ مسئلہ پیش آیا جس میں پورا پینل موجود ہے تمام مسالک کا۔ اس میں شیعہ عالم واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ اس رات ہم خوشی مناتے ہیں کیونکہ ہمارا 12واں امام پیدا ہوا، اور جو لوگ ان لوگوں کے ارد گرد رہتے ہیں وہ اندازہ لگا لینا 14 شعبان کو کہ ان کے ہاں محفلیں منعقد ہوتی ہیں 14 شعبان کی رات کو، صبح کو وہ پرچے لکھ کے دریاؤں میں اور سمندروں کے کنارے کھڑے ہو کے پھینکتے ہیں۔ یہ رات وہ کہتے ہیں ہماری ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، پورا شعبان کا مہینہ، اس میں صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روزے ثابت ہے، کثرت سے روزے رکھنے چاہیے۔ اس کے علاوہ اور کوئی عمل خاص یا کسی رات کی خاص فضیلت ایسی کوئی موجود نہیں ہے۔ اور خصوصاً شب برات کے حوالے سے یہ رات عام رات کی طرح ہے، اور اس کو یہ کہنا کہ نہیں یہ رات جو ہے خاص رات ہے اور دوسرے دن روزہ رکھنا، اس رات جاگنا، یہ ایسا عمل ہے جو سنت سے ثابت نہیں ہے۔ امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔